पुराने हकीम भी कहते थे कि आपकी सेहत शुरू होती है आपके आंतड़ियों से। आपके गट के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे हमारे दोस्त रहते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए ज़रूरी हैं। अगर आपकी गट इतनी फंक्शनल नहीं है तो आपकी प्रोन हो जाता है हार्ट डिजीज़ के लिए, लिवर के लिए, इन्फेक्शंस के लिए, कैंसर्स के लिए सेक्टर। तो गट हेल्थ के मेंटेन के लिए प्रॉपर डाइट होना भी ज़रूरी है, क्योंकि एक तो आप खा रहे हैं अपने सेहत के लिए, बट आपकी सेहत लिंक्ड है उन छोटे दोस्तों के लिए जो आपके अंदर है। जितना आपका प्रोसेस फूड होगा, स्टोर्ड फूड होगा, केमिकलाइज्ड फूड होगा, उसमें केमिकल्स हैं जो कि इन हमारे दोस्तों को मार देते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं विल्सन फार्मास्यूटिकल्स की जानिब से आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। विल्सन फार्मास्यूटिकल्स एक दवा बनाने वाली कंपनी है जिसका एक मकसद ये भी है कि आप तक सेहत से मुतालिक मालूमात पहुँचाई जाएँ। आज हम एक अहम मौज़ू पर बात करेंगे जो है गट हेल्थ एंड इट्स इम्पैक्ट ऑन जनरल वेलबींग, यानी निज़ाम हज़म क्या है और हमारे पूरे जिस्म के सेहत पर इसका कितने असरात होते हैं। नाज़रीन, आप जानते होंगे एक मशहूर यूनानी तबीब बुकरात ने 2000 साल पहले कहा था कि तमाम बीमारियां आंतों से शुरू होती हैं, और ये काफ़ी हद तक सही भी है। पहले हमें मालूम नहीं था, लेकिन रिसर्च से अभी अंदाज़ा हुआ है कि बहुत सी बीमारियां ऐसी हैं जो आंतों से शुरू होती हैं, जिसका आंतों का ताल्लुक जो सिर्फ निज़ाम हज़म से नहीं है, इसका इम्पेक्ट पूरे जिस्म पर होता है। आज हमें फ़ख्र है कि हमारे साथ एक ऐसे डॉक्टर मौजूद हैं जो बहुत अरसे से प्रैक्टिस कर रहे हैं, और गैस्ट्रोएंटरोलॉजी उनका शोबा है, और तकरीबन 20 साल से इंग्लैंड में है। वहीं उन्होंने तालीम पोस्ट ग्रेजुएशन वहीं से किया, और ये नुमाया नाम है गैस्ट्रोएंटरोलॉजी में। डॉक्टर साकिब अहमद, ही इज़ ए कंसल्टेंट गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट, इज़ वर्किंग इन नॉटिंघम, UK फॉर द लास्ट 10 years। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, आप ये बताइए कि आंतों की सेहत, गट हेल्थ क्यों इतनी ज़रूरी है और हमारी सेहत पर इसके क्या असरात होते हैं? बिल्कुल, बहुत शुक्रिया विल्सन का इस फोरम देने का, इस पॉडकास्ट का। बेसिकली गट में हेल्थ, जैसे आपने मेंशन किया, पुराने हकीम भी कहते थे कि आपकी सेहत शुरू होती है आपके आंतड़ियों से। जी जी। तो बेसिकली ये आपके जिस्म में एंटर होने का एक ज़रिया है, और इट्स अ वेरी कम्प्लेक्स सिस्टम है। इसमें आपकी स्टमक है, बड़ी आंत है, छोटी आंत है, और सिर्फ इतना सिंपल नहीं है, इसके अंदर ट्रिलियंस एंड बिलियंस ऑफ छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जिसको आप बैक्टीरिया, वायरस, फंगस कहते हैं, वो रहते हैं। जी। तो एक इकोसिस्टम है, जैसे अमेज़न एक जंगल है जिसमें से गुजरते हैं, उसमें पानी है, मछलियाँ हैं। तो इसी तरह आपके गट के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे हमारे दोस्त रहते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए ज़रूरी हैं। तो इसका जब बैलेंस हो तो आपकी बॉडी फंक्शन करती है, विटामिन अब्जॉर्ब होते हैं, आपकी इम्यून सिस्टम, स्पेशली आपकी जो दफ़ा है, एक्सटर्नल जो इन्वेडर्स हैं, इन्फेक्शंस हैं, वायरसेस हैं, बैक्टीरिया हैं, तो अगर आपकी गट उसके अच्छा काम करेगी तो यू आर प्रोटेक्टेड फ्रॉम देम। अगर आपकी गट इतनी फंक्शनल नहीं है तो आपकी प्रोन हो जाता है हार्ट डिजीज़ के लिए, लिवर के लिए, इन्फेक्शंस के लिए, कैंसर्स के लिए सेक्टर। तो ये एक एसेंशियल इकोसिस्टम है जिसका मकसद सिर्फ टेस्ट और खाना नहीं है, बल्कि बॉडी को चलाना, हेल्दी स्टेट में चलाना और फंक्शनली 100% फिट रखना इसका काम है। और यही वजह शायद कि डॉक्टर साहब ने एक ज़माने में कहा था तकरीबन 10-12-15 साल पहले कि वी आर मोर बैक्टीरिया दैन ह्यूमन, इसलिए कि हमारे जिस्म में ख़ासतौर पर लार्ज इंटेस्टीन में, बड़ी आंत में बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा होते हैं। हमारे जिस्म के जितने सेल हैं उससे ज़्यादा बैक्टीरिया के नंबर है। बिल्कुल, ट्रिलियंस हैं, ट्रिलियंस जी। और उनको काउंट करना भी मुश्किल है। बहुत सारे एक्चुअली हमारे दोस्त हैं, और दे आर इम्पोर्टेंट फॉर आवर बॉडी फंक्शन। तो हमारी खुराक का क्या ताल्लुक़ है हमारी गट हेल्थ से? बहुत इम्पोर्टेंट ताल्लुक़ है, क्योंकि आप वही जो आप खाते हैं वही आपको लगता है, जैसे वो बचपन कहते थे कि आप जो आप खाते हैं वही आप हैं। वही आप हैं, बिल्कुल। तो गट हेल्थ की मेंटेन के लिए प्रॉपर डाइट होना भी ज़रूरी है, क्योंकि एक तो आप खा रहे हैं अपने सेहत के लिए, बट आपकी सेहत लिंक्ड है उन छोटे दोस्तों के लिए जो आपके अंदर है, तो उनकी हेल्थ के लिए भी प्रॉपर फूड होना ज़रूरी है। यानी हम जो खाना खाते हैं वो सिर्फ अपने लिए नहीं खाते, आपने नहीं खाता, आप ट्रिलियंस ऑफ बैक्टीरिया के लिए भी खाते हैं। तो उसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जो हमें खानी चाहिए जो बैक्टीरिया के लिए इंपॉर्टेंट है? अच्छा, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, एनीथिंग इन मॉडरेशन, दरमियाना में रवि इज़ ओके, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड। ठीक है, तो जैसे वो है कि आप भूख रख के खाएं तो वो भी इम्पोर्टेंट है कि दैट इज़ गिव्स यू थिंग। आप बैलेंस डाइट खाएं, बेशक जो मर्ज़ी खाएं, बट फ्रूट खाएं, फाइबर खाएं। जितना
میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ جو ہمارے باؤ اجداد گاؤں میں کھاتے تھے نا، جو جس کو ہم کہتے تھے گھی چوپڑا ساگ وغیرہ، تو وہ ہم کہتے تھے کہ اس سے ہیلتھ خراب ہوتی ہے. ایکچولی وہ اب پروون ہے کہ وہی اچھا فوڈ ہے. جتنا آپ کا پروسیس فوڈ ہوگا، اسٹورڈ فوڈ ہوگا، کیمیکلائزڈ فوڈ ہوگا، KFC میکڈونلڈز اس طرح کا جو فوڈ ہے ماڈرن، جس کو میں فیٹ فوڈ جس کو آپ کہتے ہیں، تو یا کریب ڈائٹ، کاربوہائیڈریٹ، پروسیس فوڈ، میٹ ایکسیکٹرا، تو وہ اس میں کیمیکلز ہیں جو کہ ان ہمارے دوستوں کو مار دیتے ہیں. تو جو اچھے دوست مر جائیں تو پھر برے دوست آپ کے پیر کاٹنے میں لگتے ہیں. جی. ابھی آپ نے فائبر کا ذکر کیا ڈاکٹر. فائبر ہمارا جسم ایبزارب نہیں کر سکتا، ڈائجسٹ بھی نہیں کر سکتا. اس کا مطلب یہ کہ فائبر جو ہم لیتے ہیں وہ ہمارے کام نہیں آتے. تو کیا یہ فائبر بیکٹیریا کے لیے ہوتے ہیں؟ بیکٹیریا اور جیسے کہ جو گٹ ہیلتھ کا جو ایکو سسٹم ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے، اور فائبر کا ایک امپورٹنٹ رول ہے اینٹی انفلیمیٹری، یعنی انفلیمیشن یا جو کہ آپ کی صحت کے لیے خراب ہے اس کو کنٹرول کرتی ہے. وہ پروڈیوس کرتی ہے چیزیں جو کہ گٹ کے بیکٹیریا کے لیے ان کی لائیولیہڈ کے ہے، اور دوسرا گٹ کی انفلیمیشن کو کم کرتی ہے. تو جو اب گٹ کے اندر بلینز آف بیکٹیریا ہیں جو کہ ایک پریزن کے اندر ہیں، ٹھیک ہے. تو ان پریزنس کی وال کو وہ لیک ہونے سے بچاتی ہیں، کیونکہ وی ڈونٹ وانٹ کہ جو بیکٹیریا ہیں وہ آپ کے بلڈ میں بھی جائیں. تو جب وہ بیریئر ختم ہو جاتا ہے تو پھر گٹ لیکی ہو جاتی ہے ایک طرح سے، لیکی گٹ جیسے آپ کے اس میں آتا ہے وہ لیکی گٹ سنڈروم. تو اس کو پریونٹ کرنے کے لیے جو چھوٹے چھوٹے سیل ہیں ان کا بیچ میں سیمنٹ لگا ہوا ہے، تو اس کو پروموٹ کرنے کے لیے فائبر اور ہیلدی ڈائٹ از امپورٹنٹ. اب یہ بھی ہمارے ناظرین کو بتا دیں کہ فائبر کن فوڈز میں ہوتا ہے؟ بیسیکلی جو بھی آپ کے فروٹس ہیں، لیگیومز ہو گئے، دالیں ہو گئیں، سبزیاں ہو گئیں، ڈرائی فروٹ ہو گیا، تو دے آل ہیو گڈ فائبر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جیسے خشخاش یا وہ کیا کہتے تھے اس کو، وہ اچھا خشخاش، جی جی. اچھا جیسے فروٹ جوس بنا کے ہم پیتے ہیں تو اس کا مطلب بہت خطرناک چیز ہے. ہم جوس بناتے ہیں تو فائبر نکال کے پھینک دیتے ہیں، تو اس کا مطلب بہت زیادہ ریفائنڈ، یا اگر آپ کا جو جوسر ہے اگر وہ بالکل اس کو کر رہا ہے تو وہ اسموتھی اگر بنائے تو وہ بہتر ہے. وہ بہتر ہے، کیونکہ اور کئی ہیں جس میں جیسے جیسے آپ اورنج جوس بھی بناتے ہیں تو اس میں وہ آ جاتا ہے، پلپ آ جاتا ہے. دیٹ از گڈ، ڈونٹ تھرو دیٹ اوے. تو یا جیسے ایپل ہے، ڈونٹ سلائس دا پیل اسکن، اس کو اچھی طرح واش کر کے پورا آپ کریں. تو اچھا اسموتھیز، یوگرٹس، جی جی جی. اینٹی بایوٹکس کا کیا افیکٹ ہوتا ہے ہمارے گٹ مائکروبائم پہ؟ ہاں جی، اینٹی بایوٹکس بالکل جیسے میں نے کہا کہ وہ ہمارے چھوٹے چھوٹے دوست ہیں. تو اب کیونکہ وہ ٹریلینز میں ہے، اور ہم ایک تو یہ ہے کہ پریویلنس اینٹی بایوٹک کی پاکستان میں بہت زیادہ ہے، کیونکہ اویلیبل بہت ہے، کوئی بھی دکان سے جا کے کھا سکتا ہے، کھا لیتا ہے. جی. تو جو اچھے آرگنزمز ہیں، جو آپ کے بیکٹیریا، ہیلدی بیکٹیریا، ان کو وہ اس کا وہ فلورا چینج کر دیتی ہے، ان کی ڈومیننس ختم ہو جاتی ہے. آپ جو اینٹی بایوٹک کھاتے ہیں تو ایک تو آپ انفیکشنز یا بیکٹیریا کے لیے کھا رہے ہیں، بٹ وہ اچھے بیکٹیریاز کو بھی مار دیتی ہے، تو آپ کا گٹ فلورا چینج ہو جاتا ہے. تو اسی وجہ سے آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ آفٹر اینٹی بایوٹک کچھ عرصے آپ کا پیٹ خراب رہتا ہے، کئی دفعہ بلوٹنگ ہو جاتی ہے یا ڈائریا لگ جاتا ہے، کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے، تو وہ انکمفرٹیبل فیلنگ ہوتی ہے. تو کئی دفعہ آپ کے جو اچھے دوست ہیں وہ پھر واپس نہیں آتے. تو کیا ان کو واپس لانے کے لیے اینٹی بایوٹک خاص اگر لانگ ٹرم یوز کریں تو اس کے بعد کیا پرو بایوٹکس بالکل دینے چاہیے؟ پرو بایوٹکس پہلے بتا دیں ہوتے کیا ہیں. پرو بایوٹکس یہی جو ہمارے دوست ہیں بیکٹیریا ہیں، جیسے ان کی کنسنٹریٹڈ چھوٹے ڈرنکس ہیں، تو اس کے دو ڈفرینٹ ٹرمز ہیں. پرو بایوٹکس تو بیکٹیریا اٹ سیلف ہیں، تو ان کی ڈفرینٹ کنسنٹریشن اور کنسسٹنسی ہوتی ہے. اور ایک چیز ہے پری بایوٹک. تو پری بایوٹک اور پرو بایوٹک فرق یہ ہے کہ پرو بایوٹک اٹ سیلف از اے بیکٹیریا کم، اور جو پری بایوٹک ہے ان کا فوڈ ہے ایکچولی، جیسے فائبر ہو گیا، تو وہ کنسنٹریٹڈ از پری بایوٹک. وہ آپ کھاتے ہیں تو جو اندر ہیں ان کو وہ خوراک ملتی ہے تو وہ ہیلدی ہو جاتے ہیں. جبکہ اگر وہ کم ہیں یا جیسے آپ نے اینٹی بایوٹک لی ہے تو آپ ان کی کنسنٹریٹڈ فارم ڈرنک کر لیں تو ان کو ریپلینش کر دیتے ہیں. جیسے آپ گارڈن میں چھوٹی سبزی لگاتے ہیں یا وہ پھول لگاتے ہیں، تو جو ان کو ڈالنے کے لیے کیا کہتے ہیں کھاد ڈالتے ہیں، تو وہ پری بایوٹک ہے. جو پنیری ہے وہ اٹ سیلف بایوٹک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب کہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور اتنی اہم معلومات اتنے سادہ الفاظ میں بیان کی. ناظرین، یقیناً آپ نے کچھ نئی باتیں سیکھی ہوں گی، اور ہمیں امید ہے کہ آپ ان باتوں پر عمل کر کے ایک صحت مند اور خوشگوار زندگی گزاریں گے. اجازت دیجیے. شکریہ. خدا حافظ.